कराची में नौजवान ताजिर मीर रजा अली केस की तफ्तीश में नया मोड़। नई पोस्टमार्टम रिपोर्ट की रोशनी में नई तहकीकाती टीम तश्कील दे दी गई। DIG आमिर फारूकी नई तहकीकाती टीम के सरबराह होंगे। SSP अली रजा कमेटी के सेक्रेटरी, SP इन्वेस्टिगेशन कोरंगी कैस खान, SP इन्वेस्टिगेशन सेंट्रल अनम तजम्मुल, SIO जमान टाउन चौधरी गजम्फर अरकान में शामिल। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मीर रजा केस में पूरा सिस्टम कॉम्प्रोमाइज था, अब भी पहरा देना होगा। जिस तरह पहले मुकमुका हुआ था दोबारा भी हो सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम वाज़ेह किया, केस पर फोकस करने पर नताइज सामने आ रहे हैं। कवर अप साबित हो रहा है और हक़ाइक़ भी सामने आ रहे हैं। जिन लोगों ने कवर अप किया उनको भी बेनकाब होना होगा। ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ। मजीद 15 खवारिज को हलाक कर दिया गया। कार्रवाइयाँ मस्तूंग, बोलान, वाशक, आवारान, सिब्बी, खुजदार, हरनाई और नौशकी में की गईं। बड़ी मिकदार में बारूद और असलहा बरामद कर लिया गया। IG आज़ाद कश्मीर ने कलअदम एक्शन कमेटी के नापाक अज़ाइम को बेनकाब कर दिया। नाम नहाद अमन पसंद कलअदम तंजीम ने आकिब शहीद की लाश वसूल करने के लिए अहल खाना को अगवा किया, बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाया और गैर अखलाकी वीडियोज़ बनाई। कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक का यौम शहदाए पुलिस पर मुजफ्फराबाद में तकरीब से खिताब। पैगाम दिया, बाहर बैठ कर कश्मीर पुलिस को गालियां देने वाले शरपसंद टोले की हकीकत आकिब शहीद के वालिद से पूछें। तुर्की के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान दिफाई मुआहदे का हदफ ईरान नहीं है। दिफाई मुआहदे के ज़रिए किसी मुल्क को भी हदफ नहीं बनाया गया जब तक वो मुआहदे के किसी रुकन मुल्क पर हमला ना करे। तुर्की के वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक दिफाई मुआहदा तकनीकी तौर पर मिस्र की शमूलियत का इम्कान ज़ाहिर कर दिया। पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे की खुशी में इस्लामाबाद को खुसूसी तौर पर बरक़ी कुमकुमों, कौमी परचमों और LED स्क्रीन से सजा दिया गया। शाहराह दस्तूर पर पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के कौमी परचम आवेज़ा कर दिए गए। पार्लियामेंट हाउस समेत अहम सरकारी इमारतों को भी खूबसूरती से बरक़ी रोशनियों और खुसूसी सजावट से आरास्ता किया गया। स्क्रीन्स पर तीनों बरादर इस्लामी ममालिक के दरमियान तारीख़ी बरादराना ताल्लुक़ात, बाहिमी ताउन और मुश्तरका दिफाई अज़्म को उजागर किया जा रहा है। लाहौर में पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब के दरमियान मक्का दिफाई मुआहदे को मुनफरिद अंदाज में खिराज तहसीन। PHA ने शहर की अहम शाहराहें मेन बुलेवर्ड गुलबर्ग को रोशनियों से सजा दिया। सब्ज़ व सुर्ख रोशनियाँ पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब की दोस्ती के रंग बिखेरने लगीं। शाहराह के किनारे लगे पोल्स पर SMDs पर मक्का मुआहदे से मुतालिक मवाद शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बन गया, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया गया। लाहौर में सेंट्रल पुलिस ऑफिस समेत सूबे भर के पुलिस दफातर को झंडों, बरक़ी रोशनियों से सजा दिया गया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के कौमी झंडे भी लहराए जा रहे हैं। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक का कहना है कि मक्का मुश्तरका मुआहदे पर पूरी कौम को फ़ख्र है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की महारत की पूरी दुनिया गवाह है। पाकिस्तान खित्ते में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनकर उभरा है। खित्ते में जंग से वक्ती तकलीफ आई, कशीदगी के दौरान पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की क़िल्लत नहीं हुई। वज़ीर आज़म ने मुश्किल फ़ैसले लेते हुए मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न किया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान का मक्का दिफाई मुआहदे में ईरान को भी जल्द शामिल करने का मुतालबा। दिफाई मुआहदे का खैर मकदम मुस्लिम ममालिक के लिए अहम पेशरफ्त करार दे दिया। पेट्रोल की मौजूदा कीमत नाकाबिल कबूल करार दे दी। कहा कि लेवी के नाम पर हुकूमत का आवाम से 8,000 अरब रुपए लेने का दावा। मुत्तहदा अरब अमारात ने आबनाए हुर्मुज़ के बाहर खलीज ओमान में खोरफकान पोर्ट से तिजारत का आगाज़ कर दिया। अमाराती खबर एजेंसी के मुताबिक चीनी श्यामो बंदरगाह और शारजा की खोरफकान के दरमियान बराह रास्त बहरी माल बर्दारी का नया रूट शुरू हो गया। चीन की मशहूर ऑटोमोबाइल कंपनी का 6,000 गाड़ियों पर मुश्तमिल कैरियर शेंज़ेन पोर्ट से रवाना हो चुका है। नए तिजारती रूट से गाड़ियों की तरसील का वक्त 3 से 5 दिन तक कम होगा। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए अमेरिका को 6 शराइत पेश कर दी। ईरान की कौमी सलामती काउंसिल के सेक्रेटरी जुल्क़दर के मुताबिक
کبھی بھی اور کسی بھی زبان میں ایران کو دھمکایا نہ جائے، قوم کی توہین نہ ہو، ایران اور اس کے اتحادیوں پر مسلح جنگ دائمی طور پر ختم کی جائے، ایران کی بحری ناکہ بندی ختم کی جائے، امریکی افواج کو ایران کے اطراف سے ہٹایا جائے۔ سیکرٹری قومی سلامتی کونسل کا کہنا ہے کہ امریکہ نے رویہ نہ بدلا تو آبنائے ہرمز دوبارہ نہیں کھولی جائے گی، جنگ ہو یا مذاکرات، ایران اپنے ارادوں سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ امریکی نائب صدر کا کہنا ہے ایران کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے، تاہم تنازع ابھی ختم نہیں ہوا۔ فاکس نیوز سے انٹرویو میں جے ڈی وینس کا کہنا ہے کہ ایران کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے اور وہ اس معاملے کو ختم کرنا چاہتا ہے، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ آیا ایرانی نظام وہ شرائط پوری کرنے کے قابل ہے جو امریکہ اس تنازع کے نتیجے میں ضروری سمجھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کا فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے۔ ایران نے امریکہ کے ساتھ براہ راست مذاکرات کی تردید کر دی۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے واضح کیا کہ فریقین کے درمیان صرف ثالثوں کے ذریعے پیغامات کا تبادلہ کیا جا رہا ہے۔ دو ٹوک پیغام دیا، عبوری معاہدے کی خلاف ورزیاں جاری رہنے تک مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ مذاکرات اور سفارتکاری نے امریکہ کو مجبور کیا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ مفاہمت اختیار کرے۔ معاہدے پر پہنچنے کے لیے موجودہ صورتحال بہترین وقت ہے۔ تہران میں پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت امریکہ کے لیے ضروری تھا کہ وہ ایران اور عمان کی جانب سے مشترکہ طور پر تیار گائیڈ لائنز پر عمل کرے۔ امریکہ نے یہ نہیں کیا، جس پر ایران کو رد عمل دینا پڑا۔ ایرانی صدر نے امریکہ کو مجرم اور استعماری حکومت قرار دیا، کہا کہ امریکہ سے متعلق ایران کا رویہ نہیں بدلا۔ مجتبیٰ خامنائی کی ایرانی سپریم لیڈر بننے کے بعد پہلی ویڈیو جاری کر دی گئی۔ مجتبیٰ خامنائی علماء کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ ویڈیو میں مقام اور تاریخ کا ذکر نہیں کیا گیا۔ ایران جنگ میں ہتھیاروں میں کمی پر امریکی محکمہ دفاع نے کمپنیوں کو اسلحے کی پیداوار بڑھانے کی ہدایت کر دی۔ نائب وزیر دفاع اسٹیو فائنبرگ کی نئی پیداواری حکمت عملی کے لیے کمپنیوں کو 21 دن کی مہلت۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کا دعویٰ۔ سعودی عرب کے شہر جازان میں ارامکو کی ریفائنری میں لگی آگ بجھا دی گئی۔ سعودی وزارت توانائی کے مطابق جازان کی ریفائنری میں آگ آج صبح لگی تھی۔ ارامکو کے فائر فائٹرز نے کامیابی کے ساتھ آگ پر قابو پا لیا۔ یمنی حوثیوں نے ارامکو ریفائنری پر ڈرون حملے کی ذمہ داری قبول کر لی۔ اعلان کیا حملہ سعدہ اور حجہ کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کے جواب میں کیا۔ صومالی قزاقوں کے ہاتھوں اغوا پاکستانیوں کو 100 سے زائد دن بیت گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مغویوں کی رہائی کے لیے بین الوزارتی عمل جاری ہے۔ رہائی یقینی بنانے کے لیے درکار آپریشنل اقدامات مشکل ہیں۔ آزاد کشمیر کے علاقے باغ کے 3 اور حویلی کے 1 حلقے میں کل پولنگ ہوگی۔ دونوں حلقوں میں رات 12 بجے انتخابی مہم ختم ہو گئی۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے واضح کیا کہ امیدواران انتخابی قوانین، ضابطۂ اخلاق اور کمیشن کی جاری کردہ ہدایات پر مکمل عمل درآمد یقینی بنائیں۔ بلوچستان میں ضمنی بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ یوب، لورالئی اور سبی میں 6 جنرل نشستوں پر پولنگ جاری۔ 19 امیدوار قسمت آزمانے میدان میں اتر گئے۔ 5000 سے زائد ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ 8 میں سے 6 پولنگ اسٹیشنز حساس اور 2 نارمل قرار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے وہاڑی کے ارکان صوبائی اسمبلی کی ملاقات۔ سیاسی امور، ترقیاتی پروجیکٹس اور عوامی فلاحی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ارکان اسمبلی نے وہاڑی ملتان روڈ 2 رویہ سڑک کو وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا گیم چینجر منصوبہ قرار دیا۔ وہاڑی میں الیکٹرو بس سروس کے آغاز پر بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور کا اچانک دورہ۔ امیگریشن عمل کا جائزہ لیا۔ مسافروں کو امیگریشن کا عمل تیز کرنے کی یقین دہانی۔ محسن نقوی نے ایئرپورٹ پر تمام کاؤنٹرز اوپن کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر داخلہ نے نامکمل سفری دستاویزات پر کسی کو سفر کی اجازت نہ دینے کی ہدایت کر دی۔
मुल्क भर के बिजली सारिफीन के लिए बुरी खबर। बिजली ₹1.99 फी यूनिट कमी के रिलीफ की मुद्दत रवा माह खत्म हो जाएगी। आइंदा माह से सहमाही एडजस्टमेंट में बिजली महंगी होने का खदशा। अप्रैल ta जून की एडजस्टमेंट में बिजली महंगी करने की दरख्वास्त नेपरा में जमा। सारिफीन पर 23 अरब रुपए से ज़ायद का बोझ मुंतकिल करने की इस्तदा की गई। और लाहौर मेट्रो बस सर्विस 11 अगस्त से बंद होने का खदशा। निजी कंपनी ने पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी को ऑपरेशंस मुअत्तल करने का नोटिस भेज दिया। माली वसाइल ख़त्म हो गए, ज़ाती वसाइल से बिला तात्तुल ईंधन फराहम किया जाए। निजी कंपनी का मौक़िफ़। पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी ने हुकूमती हिदायत के बगैर फ़ैसला करने से माज़रत कर ली।